नाज़रीन अभी टीवी उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम है और आप देख रहे हैं बिग बुलेटिन। और आज का हमारा मौजू है 3 तलाक और मुस्लिम पर्सनल लॉ। नाज़रीन 3 तलाक को लेकर फिर से नई बहस शुरू हो गई है। भारतीय मुस्लिम महिला आंदोलन ने इस सिलसिले में दस्तखती मुहिम शुरू की है और इसका दावा है कि 50,000 लोगों ने इसके खिलाफ दस्तखत किए हैं। 3 तलाक कहकर हमेशा हमेशा के लिए अज़वाजी रिश्ता ख़त्म कर लेने की रिवायत और इसे मिली कानूनी मंजूरी के खिलाफ 50,000 दस्तखत एक बड़ी तादाद है। कुछ हो ना हो, इस मसले पर नई बहस शुरू हो गई है। ये बात अलग है कि ये 50,000 दस्तखत किन लोगों के हैं, कौन है वो लोग जिनके दस्तखत लिए गए, क्या वाकई इतनी बड़ी तादाद में मुस्लिम ख्वातीन इस मसले से परेशान हैं या इनके दरमियान और भी मसाइल हैं जिन पर बहस की जानी चाहिए। यह बहस तवील अरसे से चल रही है और मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया है। इन सब के दौरान मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की ख्वातीन मेंबरान सामने आई और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इसको सरासर शरीयत में मदाखलत करार दिया। कुछ लोगों का यह भी कहना है कि हालात के मद्देनज़र इसमें तब्दीली होनी चाहिए, जबकि एक बड़ी तादाद में इस्लाम को मानने वालों का कहना है कि शरीयत में तब्दीली की कोई गुंजाइश नहीं है, शरीयत मुकम्मल है, इसका इस्तेमाल गलत तरीके से हो रहा है या इसको गलत अंदाज में पेश किया जा रहा है। हमारे हिंदुस्तानी माशरे में ये रिवायत रही है कि किसी समाज में कोई तब्दीली की ज़रूरत महसूस होती है तो उसी समाज के लोग मिल बैठकर इसका हल निकालते हैं, लेकिन अगर इस पर बहस दूसरी तरफ से होना शुरू हो जाए तो मामला सुलझने के बजाय और उलझ जाता है। ख्वातीन के मसाइल से निपटने के लिए ख्वातीन मुस्लिम पर्सनल लॉ भी बनाया गया, लेकिन इसको कितनी अहमियत दी जा रही है समाजी सतह पर, मजहबी सतह पर या कानूनी सतह पर, यह भी एक बहस का मौजू है। शाइस्ता अंबर जो कि इस तंजीम के सदर हैं, इन्होंने 3 तलाक को पूरी तरह से ख़त्म करने की मांग की है, लेकिन इनकी कोशिश इतनी आसान नहीं है। इनकी कोशिश है कि सामने मुस्लिम समाज की एक बड़ी तादाद दीवार बनकर खड़ी है। आज भी हमारे मुल्क में कई मजहबी मकामात हैं जहाँ ख्वातीन के जाने पर पाबंदी है, चाहे वो हिंदू हों, मुसलमान या किसी और मजहब के मानने वाले। मसाइल सबके सामने हैं, अपने मसाइल के हल के लिए इनका एहतजाज जारी है। इनको कब कामयाबी मिलती है, कितना वक्त लगेगा, हो सकता है सदियों से चली आ रही रिवायत को ख़त्म करने, तब्दील करने में अभी भी सदियां लग जाएं, लेकिन अब किसी कानून, किसी रिवायत को तोड़ने या ख़त्म करने के लिए एक बड़ी तादाद आवाम के सामने आती है तो इसका मतलब निकाला जाता है कि बदलाव की चाहत समाज में तेज़ी से पनप रही है और अपने हक़ के आवाज़ के लिए ये अदालत का दरवाज़ा खटखटाने से भी नहीं हिचकिचा रही हैं। इस पूरे मामले पर तौकीर रज़ा खान का क्या कहना है, आइए देखते हैं। का इत्तिफाक राय है 3 तलाक का मतलब तलाक वाक़ हो गई। 3 तलाक का इस्तेमाल ठीक नहीं हो रहा है। मुस्तहसन तरीक़ा ये है कि स्टेप बाय स्टेप हो, लेकिन अगर बैक वक्त 3 हो गया तो हो, तलाक हो गई, इसमें किसी किस्म के कोई गुंजाइश नहीं है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अगर किसी कानून का गलत इस्तेमाल हो रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि उस कानून को बदल दिया जाए। अभी अगर हम लोगों के सहूलत के हिसाब से अगर करें तो कल लोग ये कहेंगे कि भाई ज़ोहर में बहुत गर्मी होती है, ज़ोहर की नमाज़ का वक्त बदल दिया जाए, या फजर में हमारी आँख नहीं खुलती तो फजर की नमाज़ का वक्त बदल दिया जाए। तो जो लोगों की सहूलत के हिसाब से कानून नहीं बना है, बल्कि इस कानून का अगर कहीं गलत इस्तेमाल किया जा रहा है तो वो दोषी है। 3 तलाक बैक वक्त अगर दे दी गई है तो तलाक हो गई, इसमें किसी किस्म की कोई गुंजाइश नहीं। और अहनाफ पूरी तरह मुत्तहिद और मुत्तफ़िक़ हैं, वो चाहे किसी मसलक से ताल्लुक़ रखते हों। हनफियों के नज़दीक वो तलाक हो गई। अब इसमें कोई सिग्नेचर अभियान चलाए या कोई कुछ चलाए, इसका कोई मतलब नहीं है। कानून के गलत इस्तेमाल का मतलब ये नहीं है कि उस कानून को बदला जाना चाहिए। 3 तलाक पर उठे तनाज़े के बाद मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के ख़ातिन मेंबरान ने दिल्ली के प्रेस क्लब में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इन्होंने मुख्तलिफ तंजीमों के जरिए 3 तलाक पर पाबंदी के लिए कराए जा रहे सर्वे को गलत और फर्जी करार दिया है। तलाक का मामला इन दिनों सुर्खियों में है। हमारे साथ मौजूद है ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की एग्जीक्यूटिव मेंबर अस्मा जहरा साहबा। मैम, जिस तरह से भारतीय मुस्लिम महिला आंदोलन है उसने दस्तखती मुहिम चलाई और 50,000 लोगों से दस्तखत कराए हैं उसने कि तलाक पर बैन किया जाए,
नेशनल वुमेन कमीशन को भी लेटर लिखा है, वहां भी उसने यही मुतालबा किया है। वजीर आजम को भी उन्होंने खत लिखा था, वहां भी यही मुतालबा किया है। तो आपने आज 5 लोग यहाँ पर आई हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं, जबकि वो 50,000 दस्तखत करा चुकी हैं। देखिए, हम लोग 10 करोड़ मुस्लिम खवातीन जो इस मुल्क में हैं, सब के सब मुस्लिम पर्सनल लॉ से बहुत खुश हैं, मुतमईन हैं, और उसमें किसी भी तरीके की तब्दीली की यानी हम सख्ती से मजम्मत करते हैं। ये खवातीन जिन्होंने कुछ हजार दस्तखतें जमा कर ली और इसके जरिए कुछ अगर प्रेशर डेवलप करना चाहती हैं, इन खवातीन का कोई हैसियत नहीं, दे आर फेक। ये पूरी तरीके से मन घड़त सर्वेज और सिग्नेचर्स पेश कर रही हैं। हमने कुरान को अपने लिए और हदीस और सहाबा की जिंदगी को अपने लिए बुनियाद बनाया है। मैम ये हक, तलाक का हक मर्द को ही क्यों दिया गया? मर्द को ही क्यों दिया गया? मर्द को हुकूक भी हैं, जिम्मेदारियां भी हैं। मर्द को खव्वाम का हक दिया गया है, खव्वाम का पोजीशन दिया गया है, उस पर जिम्मेदारी अपनी बीवी, बच्चों और अपने बड़े बुजुर्गों की। इस तरीके से जिसके राइट्स ज्यादा हैं, उस रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी ज्यादा हैं। तो मर्द को तलाक का हक है, औरत को खुला का हक है। बहुत शुक्रिया। तो मैम ने कहा कि किसी पर कोई जोर जबरदस्ती नहीं है, अगर कोई मजहबी है तो वो मजहब पर अमल करे, अगर कोई मजहबी नहीं है तो उसमें उसको मजहब में मदाखलत का भी कोई हक नहीं है। दिल्ली से ETV के लिए संजीव वर्मा के साथ मैं तशामुल हसन। बिग बुलेटिन में इस मौजू पर हमारे साथ बात करने के लिए आपसे थोड़ी देर में 3 मेहमान जुड़ने वाले हैं, लेकिन फिलहाल वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम फौरन हाजिर होते हैं। ETV उर्दू न्यूज़ में एक बार फिर आपका खैर मकदम है और आप देख रहे हैं बिग बुलेटिन। 3 तलाक को लेकर फिर से नई बहस शुरू हो गई है। भारतीय मुस्लिम महिला आंदोलन ने इस सिलसिले में दस्तखती मुहिम शुरू की और इसका दावा है कि 50,000 लोगों ने इसके खिलाफ दस्तखत की हैं। 3 तलाक कहकर हमेशा हमेशा के लिए अज़दवाजी रिश्ता ख़त्म कर लेने की रिवायत और इसे मिली कानूनी मंजूरी के खिलाफ 50,000 दस्तखत एक बड़ी तादाद है। कुछ हो ना हो, इस मसले पर नई बहस शुरू हो गई है। ये बात अलग है कि ये 50,000 दस्तखत किन लोगों के हैं, कौन है वो लोग जिनके दस्तखत लिए गए, क्या वाकई इतनी बड़ी तादाद में मुस्लिम ख्वातीन इस मसले से परेशान है या इनके दरमियान और भी मसाइल हैं जिन पर बहस की जानी चाहिए। यह बहस तवील अरसे से चल रही है और मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया है। इन सब के दौरान मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की ख्वातीन मेंबरान सामने आई और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इसको सरासर शरीयत में मुदाखलत करार दिया। कुछ लोगों का यह भी कहना है कि हालात के मद्देनज़र इसमें तब्दीली होनी चाहिए, जबकि एक बड़ी तादाद में इस्लाम को मानने वालों का कहना है कि शरीयत में तब्दीली की कोई गुंजाइश नहीं है। शरीयत मुकम्मल है, इसका इस्तेमाल गलत तरीके से हो रहा है या इसको गलत अंदाज में पेश किया जा रहा है। हमारे हिंदुस्तानी माशरे में ये रिवायत रही है कि किसी समाज में कोई तब्दीली की ज़रूरत महसूस हो तो उसी समाज के लोग मिल बैठ कर इसका हल निकालते हैं, लेकिन अगर इस पर बहस दूसरी तरफ से होनी शुरू हो जाए तो मामला सुलझने के बजाय और उलझ जाता है। ख्वातीन के मसाइल से निमटने के लिए ख्वातीन मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड भी बना, लेकिन इसको कितनी अहमियत दी जा रही है, समाजी सतह पर, मजहबी सतह पर या कानूनी सतह पर, यह भी एक बहस का मौजू है। शाइस्ता अंबर जो कि इस तंजीम के सदर हैं, इन्होंने 3 तलाक को पूरी तरह से ख़त्म करने की मांग की है, लेकिन इनकी कोशिश इतनी आसान नहीं है। इनकी कोशिश के सामने मुस्लिम समाज की एक बड़ी तादाद दीवार बनकर खड़ी है। आज भी हमारे मुल्क में कई मजहबी मकामात ऐसे हैं जहाँ ख्वातीन के जाने पर पाबंदी है, चाहे वो हिंदू हों, मुसलमान हों या किसी और मजहब के मानने वाली। मसाइल सबके सामने हैं, अपने मसाइल के हल के लिए इनका एहतजाज जारी है। इनको कब कामयाबी मिलती है, कितना वक्त लगेगा, हो सकता है सदियों से चली आ रही रिवायत को ख़त्म करने, तब्दील करने में अभी भी सदियाँ लग जाएँ, लेकिन अब किसी कानून, किसी रिवायत को तोड़ने या ख़त्म करने के लिए एक बड़ी तादाद आवाम के सामने आती है तो इसका मतलब निकाला जाता है कि बदलाव की चाहत समाज में तेज़ी से पनप रही है और अपने हक़ के आवाज़ के लिए ये अदालत का दरवाज़ा खटखटाने से भी नहीं हिचकिचा रही हैं। इस तरह के कई मामले आए। राजस्थान के एक आफरीन का मामला आपको बता दें कि अगर तलाक से पहले उसने कहा कि अगर मुझसे मेरी मर्ज़ी पूछी जाती तो मैं अपने शौहर से समझौता कर लेती, मगर एक साथ 3 तलाक की सूरत में इसके सामने समझौते का कोई रास्ता नहीं था।
اور اس پورے معاملے پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ دہلی سے موجود ہیں قاسم رسول الیاس صاحب جو کہ رکن ہیں آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کے، لکھنؤ سے ہیں خالد رشید فرنگی محلی جو کہ رکن ہیں آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کے، اور خاتون شیخ یہ ممبئی سے ہیں، کنوینر ہیں بھارتی مسلم مہیلا آندولن کی۔ سب سے پہلے آپ سے جاننا چاہوں گا خالد رشید صاحب، مسلم پرسنل بورڈ کے سامنے 3 طلاق ایک بار پھر آ کھڑا ہوا ہے، کیا کہیں گے؟ تین طلاق کا مسئلہ جو ہے وہ ہماری اسلامی شریعت کا ایک اٹوٹ حصہ ہے، اور ہمارے ملک کے آئین نے ہمیں پورا اختیار دیا ہے کہ ہم اپنے پسند کے مذہب پر عمل کریں، اس کی تبلیغ کریں، اور مسلم پرسنل لاء ہمارے مذہب کا ایک حصہ ہے۔ اس وجہ سے مسلمانوں کو پورا اختیار ہے کہ اس پر پوری طریقے سے عمل کریں۔ بار بار جو یہ بات کہی جاتی ہے میڈیا میں کہ 3 طلاق کی قرآن حدیث میں کوئی ثبوت نہیں ہے، اس کا ثبوت قرآن سے بھی ثابت ہے، حدیث سے بھی ثابت ہے، آثار صحابہ سے بھی ثابت ہے، اور چاروں ائمہ یعنی امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل، چاروں کا یہ متفقہ فیصلہ ہے کہ اگر کسی شخص نے ایک نشست میں اپنی بیوی کو 3 طلاق دے دی تو طلاق ہو جائے گی۔ دوسرا اہم مسئلہ جو یہ بار بار سرویز کا پیش کیا جا رہا ہے، تو میں اس موقع پر یہ کہنا چاہوں گا کہ پورے ہندوستان میں مسلمانوں کی آبادی 20 کروڑ ہے، اس میں سے 10 کروڑ مسلم خواتین کی ہے، ان میں سے 99% مسلم خواتین کی رائے یہ ہے کہ ہمیں اسلامی شریعت میں قطعی طور پہ کوئی بھی مداخلت اور انٹرفیئرنس قابل قبول نہیں ہے۔ جی خالد صاحب، میں یہاں روکنا چاہوں گا، قاسم رسول الیاس صاحب بھی ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں، ان سے جاننا چاہوں گا قاسم صاحب، جو یہ سروے آیا ہے اس میں ایک سوال یہ بھی آ رہا ہے کہ تقریباً 95% خواتین ایسی ہیں جنہوں نے کہا کہ ان کو آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کے بارے میں کچھ معلوم ہی نہیں ہے، تو کیا آپ کی مسلم خواتین جو ہے ان تک رسائی نہیں ہو پا رہی ہے، جو آپ کہنا چاہ رہے ہیں وہ کنوے نہیں کر پا رہے ہیں یا جڑ نہیں پا رہے ہیں ان سے؟ دیکھیے، اگر ان کو معلوم نہیں ہے تو یہ بہرحال ان کی لا علمی ہے۔ آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ جو ہے مسلمانوں کا اجتماعی ادارہ ہے، تمام مسالک، تمام مکاتب فکر، تمام تنظیمیں اس میں شامل ہے، اور مسلم پرسنل بورڈ سے تقریباً میرے خیال سے کم و بیش میڈیا میں ہر مسئلے پہ مسلم پرسنل بورڈ کی رائے عوام تک جاتی ہے، ہر مسئلے پہ مسلم پرسنل بورڈ جو ہے جن کا تعلق شریعت سے ہے اپنی رائے دیتا ہے۔ تو اگر کچھ لوگ مسلم پرسنل بورڈ سے ابھی تک واقف نہیں ہے تو یہ ان کی کم علمی اور کم فہمی کی دلیل ہے، ایسا نہیں ہے۔ آپ جائیے، آپ کسی چینل پہ بات کیجئے، مسلم پرسنل بورڈ کا نام آئے گا تو یہ بات یعنی تقریباً طے ہے کہ لوگ یہ سمجھیں گے یہ مسلمانوں کا مشترکہ پلیٹ فارم ہے۔ جو یہ سروے آیا ہے، جو سروے آیا ہے اس کو کس انداز سے یہ جو سروے آیا ہے اس کو کس انداز سے لیتے ہیں؟ کن لوگوں کے سروے ہیں، کن لوگوں کو سروے کیا گیا ہوگا؟ آؤٹ آف پروپورشن بلوک کیا جا رہا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ مسلمانوں میں آپ جانتے ہیں کہ قرآن کی تعلیمات، احادیث کی تعلیمات کو سامنے رکھیں تو طلاق کو ایک ناپسندہ عمل قرار دیا گیا ہے۔ اسلام کی کوشش یہ ہے کہ جو شادی کی جائے، نکاح ایک مقدس رشتہ ہے اور رشتہ چلنا چاہیے، اور اس کو چلانے کے لیے اور اس کو روکنے کے لیے، اس کو باقی رکھنے کے لیے اسلام نے بہت سارے سٹیپس دیے ہیں، قرآن میں موجود ہے، احادیث رسول میں موجود ہے کہ کسی طرح سے میاں بیوی کے درمیان ناچاقی ہو جائے، تعلقات خراب ہو جائیں تو اس کو بہتر بنانے کے لیے کیا کیا سٹیپس لیے جائیں، یہ پوری تفصیل کے ساتھ اس کی وضاحت موجود ہے۔ اس کے بعد یہ کہا گیا ہے کہ اگر اس کے باوجود بھی اگر رشتہ نبھنے کی پوزیشن میں نہ ہو تو یہ کہا گیا طلاق جو اللہ کے رسول نے کہا کہ اللہ کے نزدیک حلال چیزوں میں سب سے ناپسندہ چیز ہے، تو طلاق کو استعمال کرنے کی اجازت دی گئی ہے، اور یہ کہا گیا کہ ایک طلاق دی جائے اور عدت کی مدت تک اگر چاہے تو اس سے رجوع بھی کر سکتا ہے۔ پھر اگر یہ محسوس ہو اسے کہ نہیں میں دوسری طلاق بھی دینا چاہتا ہوں تو وہ دوسری طلاق دے کر رشتے کو ختم کر سکتا ہے۔ 3 طلاق کی کوئی خاص ضرورت نہیں ہے رشتہ ختم کرنے کے لیے، 1 طلاق بھی کافی ہے، 2 طلاق بھی کافی ہے۔ لیکن یہ کہ یہ جو بات کہی جا رہی ہے کہ مسلمانوں میں یہ عام رجحان ہے، 3 طلاق دی جاتی ہے، بالکل رشتہ منقسم کر دیا جاتا ہے، یہ بات بالکل غلط ہے۔ جی قاسم صاحب میں یہاں روکنا چاہوں گا، بالعموم قاسم صاحب یہاں روکنا چاہوں گا، اس وقت ہمارے ساتھ خاتون شیخ جو کنوینر ہیں بھارتی مسلم مہیلا آندولن کی، وہ بھی جڑ چکی ہیں۔ خاتون شیخ، جاننا چاہیں گے کہ آپ نے دونوں لوگوں کی باتیں سنی، آپ کا کیا کہنا ہے اس پورے معاملے پر؟ دیکھو، جس پر بکتا ہے وہی کہتا ہے، تو ہم تو ان عورتوں کے ساتھ کام کر رہے ہیں جن عورتوں کو یہ تکلیفیں آئی ہے، ان عورتوں کی تکلیفوں کو ہم نے دیکھتے ہوئے یہ 3 طلاق کو رد کرنے کی بات کی ہے، کیونکہ 3 طلاق اس طرح سے ہو جو طلاق احسن ہے، طلاق احسن کا استعمال تو کرتے نہیں ہیں، اور یہ قرآن کی بات بتا رہے، حدیث کی بات بتا رہے، ہم کو بھی آتا ہے، ہم بھی قرآن پڑھتے، ہم بھی حدیث پڑھتے، لیکن جو 3 طلاق جس طرح بیٹھک میں دی جائے وہ دینا چاہیے۔
एक साथ में 3 तलाक देके उस औरत को उस घर से खारिज कर देते हैं, तो इसका मतलब क्या होता है? और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड जो देखा है किसने, वो बताओ कौन सी जगह बॉम्बे में है, वो भी हम भी देखना चाहते हैं। कोई अदारा नहीं है। इससे पहले भी हमने 2002 में मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की बड़ी मीटिंग दिल्ली में हुई थी, इतने बड़े बड़े मौलाना कासमी सब आए थे। उन्होंने ये कहा कि हमें अफसोस है उन औरतों के लिए। तो अफसोस जताते हो, जिन औरतों के साथ इस तरह से हो रहा है उनको जाके पूछो, उनके हाल देखो, उनके घर के हाल देखो, उनके बच्चों के साथ क्या हो रहा है वो देखो। ये तो कोई नहीं देखेगा। तुम एयर कंडीशनों में बैठोगे, ऑफिसों में बैठोगे और अपने काम को ये देखते हो कि नहीं ये औरतें शो करना चाहती है। जी खालिद रशीद साहब, आप पर सवाल निशान लगाया, खातून शेख सवाल निशान लगा रहे हैं कि आप एयर कंडीशन में बैठ के फतवे देते हैं या इस तरह की बातें करते हैं। आप उन लोगों के दरमियान जाए जिन पे ये बीतती है। भाई अगर एयर कंडीशन का मसला है तो वो अल्लाह का फजल है, और जहाँ तक बात बॉम्बे की है तो अगर ये ला इल्म है तो इसमें हम लोगों की गलती नहीं। इसी से इस बात का अंदाजा होता है कि इनको शरीयत का कितना इल्म है कि अभी 3 साल पहले ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का अभी इजलास 3 साल पहले बॉम्बे में हज हाउस में हुआ। पूरे हिंदुस्तान से उलमा शरीक हुए, जिसमें औरतें बड़ी तादाद में शरीक हुई। 3 साल से हुआ, हम 25 साल से काम कर रहे हैं। आम हुआ उसमें, हम 25 साल से काम कर रहे हैं, 3 साल में हुआ, इसमें आप क्या बता रहे हैं? आधे से ज्यादा तादाद। अभी पहले बात सुन ले, उसके बाद आप अपनी बात कहें। उसमें आधे से ज्यादा तादाद मुस्लिम ख्वातीन की थी। अब इनको इस बात का इल्म नहीं, ये बोर्ड की गलती नहीं। दूसरी बात यह कि जो शरीयत ने मुस्लिम औरतों को हुकूक दिए हैं वो उन तक पहुँचे, इसलिए मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने ऑल ओवर इंडिया बड़ी तादाद में दारुल क़ज़ा कायम किए हैं, जहाँ से औरतों को पूरा इंसाफ मिल रहा है। ये कहना कि तलाक के ज़रिए से औरतों पर कोई जुल्म ज़्यादती हो रही है, ये बात बिल्कुल ही गलत है। ये दर हकीकत कुछ ताकतों के ज़रिए से ये कोशिश की जा रही है कि कौन सा ऐसा रास्ता निकाला जाए कि इस्लामी शरीयत में मदाखलत की जाए और मुसलमानों को तलाक और निकाह के मसाइल में फंसा के रख दिया जाए, जिससे कि मुसलमान तामीर और तरक्की के अपने जो हुकूक हैं वो हुकूमतों से ना मांग पाएँ। इस साजिश को पूरा हिंदुस्तान इस वक्त समझ रहा है। इस वजह से मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड अपनी पूरी मुहिम पूरी ताकत और क़ुव्वत के साथ चलाए हुए है। इस मुल्क की सबसे बड़ी अदालत में, सुप्रीम कोर्ट में 3 तलाक का मसला ज़ेर बहस है, और हमें पूरी उम्मीद है इस मुल्क की सबसे बड़ी अदालत से कि हमें वहाँ पर इंसाफ मिलेगा और शरीयत में कोई मुदाखलत नहीं होगी। जी कासिम रसूल साहब, आपसे जानना चाहेंगे कि जैसा कि अभी फिरंगी महली साहब ने कहा कि अगर आला अदालत से हमको सुप्रीम कोर्ट से इसमें राहत मिल सकती है, अगर राहत नहीं मिली और ख्वातीन के हक में ये फैसला गया तो उस वक्त आप क्या करेंगे? मुस्लिम पर्सनल बोर्ड उस वक्त क्या करेगी? देखिए, ये बात कहने जा रहा है, ये बात जो तासुर दिया जा रहा है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ख़वातीन के हक़ में नहीं है और अदालतें ख़वातीन के हक़ में है, ये बात गलत बात है। इस्लाम का पूरा निज़ाम जो है वो मर्द और ख़वातीन दोनों को बराबर अहमियत देता है। तलाक़ का जो मामला है, तलाक़ बहुत नागज़ीर सूरत के अंदर रिश्ते को ख़त्म करने के लिए रखी गई है। जी। और बाद औक़ात अगर आप तलाक़ को देखेंगे तो वो औरतों के हक़ में बासे रहमत होती है। जब रिश्ते बिल्कुल ख़राब हो जाएँ और औरतें पे ज़्यादती होने लगे और मर्द की तरफ से जो है ज़्यादती हो और तलाक़ के ज़रिए से सेपरेशन का मामला न रहे, तो आप जानते हैं कितने मसाइल खड़े होते हैं। और यही वजह है कि जिन मज़ाहिब में तलाक़ का रिवाज नहीं था, यानी हिंदू मज़हब के अंदर में, तो बाज़ाब्ता तलाक़ का इसमें एहतमाम किया गया, उसमें रिवाज तलाक़ का लिहाज रखा गया है। अलबत्ता आप जानते हैं कि जिन लोगों ने तलाक़ के सिलसिले में ये बंदिशें लगा दी हैं कि अब हिंदू कानून के मुताबिक तलाक़ किसी शख्स को उस वक्त तक देने का इख्तियार नहीं है जब तक कि औरत को बदचलनी साबित ना हो जाए, या औरत जो है फातिरुल अक्ल या दिमागी तौर पे पागल करार न दी जाए, उस वक्त तक वो तलाक़ वाक़ई नहीं हो सकती है। इस्लाम ने बहुत ही ऑनरेबल तरीक़ा इख्तियार किया है कि रिश्ते को चलाइए, और अगर किसी वजह से रिश्ता नहीं चल रहा है तो एक तलाक़ देकर अपने आप को अलग कर लीजिए, लेकिन इसकी गुंजाइश रखी कि दोबारा आप रुजू कर सकते हैं। लेकिन अगर नहीं होता है तो तलाक़ बायन देकर रिश्ता ख़त्म हो जाएगा। तलाक़ बायन के बाद भी ये गुंजाइश बाकी रहती है कि दोनों दोबारा शादी कर सकते हैं। तो इस्लाम जो है तलाक़ को बड़ी हद तक के डिस्करेज करता है, लेकिन जब रिश्ता आगे चल ही नहीं सकता है तो वो ये महसूस करता है कि ये दोनों के हक़ में ये बेहतर है कि वो अपने आप को अलहदा करके आज़ाद ज़िंदगी गुजारें। तो तलाक़ को ये समझना कि वो उस माशरे के लिए कर्ज है, बहुत बुरी चीज़ है,
یہ بات صحیح ہے. دیکھیں اسلام نے طلاق کو حتی الامکان روکنے کی کوشش کی ہے, لیکن جب رشتہ چل ہی نہیں سکتا ہے تو یہ گنجائش باقی رکھی ہے کہ آپ آنریبل طریقے سے دونوں الگ ہو جائیں. اور یہ اختیار خواتین کو بھی دیا ہے کہ اگر خواتین یہ محسوس کرتی ہے کہ وہ مرد کے ساتھ نہیں رہ سکتی ہیں تو وہ خلا کے ذریعے سے یا فسخ کے نکاح کے ذریعے سے اس رشتے کو ختم کرا سکتی ہے. جی خاتون شیخ آپ سے جاننا چاہیں گے کہ آپ ظاہر سی بات ہے 50,000 دستخط آپ لوگوں نے اکٹھے کیے ہیں, سپریم کورٹ سے رجوع کیا ہے, اگر سپریم کورٹ میں آپ کے حق میں فیصلہ نہیں آیا تو آپ کا کیا قدم ہوگا اگلا؟ ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ اگر یہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ بھائی مسلم پرسنل لا بورڈ اور ہمارا بھارتیہ مسلم مہیلا آندولن یا ہماری 50,000 مہیلائیں یہ بلا کے ایک بار ہم سے تو بات پوچھے کہ ہم کیا چاہتے ہیں. ڈائریکٹ ہمیں اسلام سے خارج کرتے, ڈائریکٹ ہمیں دین سے خارج کرتے, لیکن جو ہم چاہتے ہیں وہ عورتیں کیا چاہتی ہے کہ جس کے ساتھ یہ 3 طلاق ہوئی ہے وہ اپنے گھر سے نکل گئی ہے, ایک ساتھ 3 طلاق ایک بیٹھک میں دینا کیا یہ جائز ہے؟ یہ بتاؤ. کتنی عورتیں یہ ہمارے پاس آ کے پوچھتی ہے کہ یہ کب ختم ہوگا. میں آج 25 سال سے کام کر رہی ہوں, آج عورتوں کی شرعیہ عدالت ہم نے شروع کیا ہے, لیکن اس کے اندر جب عورتیں روتی ہے تو وہ ہم نے دیکھا ہے اس کو آنکھوں سے. آپ لوگ کیا بتا رہے ہو کہ نہیں یہ اس طرح سے؟ آپ لوگ آؤ ایک بار بیٹھو ہمارے ساتھ میں, ہم بھی بات کرنا چاہتے ہیں کہ ایسے نہیں ہے کہ ہم اسلام اور دین کو نہیں مانتے, ہم بھی سب چیز کو مانتے ہیں, روزے رکھتے, نماز پڑھتے, قرآن پڑھتے, ہم بھی سب جانتے ہیں. خالی صاحب, آپ لوگ اس طرح خالی صاحب کو آپ کو آفر دیا جا رہا ہے, کیا آپ ممبئی جائیں گے, ان سے ملاقات کریں گے, ان لوگوں کے جو مسائل ہیں یا مسلم پرسنل لا بورڈ کے رکن جو بھی ہیں وہاں پر جائیں گے, 50,000 خواتین جنہوں نے دستخط کیے ہیں, کیا ان کے مسائل سننے کی کوشش کریں گے؟ کیونکہ کہیں نہ کہیں جو خواتین ہیں, مسلم خواتین ہیں, ان کا جو بھروسہ ہے وہ آپ پر اٹھ رہا ہے. الگ سے انہوں نے مسلم پرسنل لا بورڈ خواتین کا الگ سے بھی بنا ہے, لکھنؤ میں ہی بنا ہوا ہے. دیکھیے خواتین پرسنل لا بورڈ کی کیا حقیقت ہے وہ ہم سے بہتر. جی قاسم صاحب ابھی آئیں گے آپ کو. جی اور جہاں تک ان کے بات سننے کا سوال ہے تو پرسنل لا بورڈ کے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں, اور پرسنل لا بورڈ نہ کسی کو ہرگز اسلام سے خارج نہیں کر رہا ہے. کسی کو اگر شریعت کے متعلق کچھ غلط فہمی ہے تو آپ علماء کرام سے رجوع کریں, پرسنل لا بورڈ کے ذمہ داران سے رجوع کریں, اور آپ کے جو بھی اشکالات ہیں وہ انشاءاللہ دور کیے جائیں گے. یہ کہنا کہ صرف یہ شرعی عدالت چلا رہی ہے وہ مناسب نہیں. پرسنل لا بورڈ باقاعدہ دارالقضاء چلا رہا ہے جہاں پر عورتیں آتی ہیں, اپنے مسائل بیان کرتی ہیں اور ہم لوگ اس کو سنتے ہیں اور اس کو شریعت کے حساب سے ان کے ساتھ مکمل طور پہ انصاف اللہ کرم سے کیا جا رہا ہے. جی قاسم رسول صاحب آپ کچھ بولنا چاہ رہے تھے. دیکھیے اصل میں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کو اس بات کو ویلکم کرتا ہے کہ خواتین کی جتنی تنظیمیں خواتین کی بہبود کے لیے, فلاح و بہبود کے لیے, ان کے مسائل کو حل کرنے کے لیے کام کر رہی ہے, اگر وہ اسلامی شریعت کے دائرے میں مسئلے کا حل چاہتی ہے تو وہ ہر وقت ان کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار ہے. آپ کو معلوم چاہیے کہ ہمارے جو تیسرے آل انڈیا صدر تھے مولانا مجاہد اسلام قاسمی صاحب, انہوں نے ایک بار خواتین کی ایسی تمام NGOs کے ساتھ میں جو خواتین کے آئلی معاملات کے لیے, فیملی مسائل کے لیے کام کر رہی ہے, ان کے ساتھ ڈائلاگ کیا تھا, 2 دن کی ورکشاپ کی تھی, اور ان سے اس بات پر گفتگو ہوئی تھی کہ شریعت کے دائرے میں خواتین کے مسائل کا حل نکالنے کے لیے 2 دن تک میراتھن میٹنگ ہوئی تھی, اور اس کے اندر اتفاق ہو گیا تھا کہ ہم شریعت کے دائرے میں ہی مسئلے کا حل چاہتے ہیں. میں اپنی بہن سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹانے کے بجائے آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ میں آئے. ہمارے علماء کرام موجود ہیں, ہمارے ہاں خواتین بھی موجود ہیں, خواتین ممبر ہیں بورڈ کی, وہ سب مل کر اس مسئلے کا حل نکالنے کی کوشش کریں گے. جی بالکل. لیکن عدالتوں سے جا کے ایسے غیر شرعی فیصلے لانا یا ایسے فیصلے لانا جو اسلام کے خلاف جاتے ہوں تو یہ اسلام کے حق میں نہیں ہے, یہ اسلام کے خلاف بات جاتی ہے. اگر آپ چاہتی ہیں, آپ مسلمان ہیں اور آپ چاہتی ہیں کہ شریعت کے مطابق حل ہونا چاہیے اور شریعت میں آپ کا یقین ہے تو آئیے بیٹھیں, بات کریں گے, مسئلے کا حل نکالنے کی کوشش کریں گے. جی خاتون شیخ کہ خواتین کے ساتھ زیادتی نہیں ہونی چاہیے. یہ لوگ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے دونوں ممبروں نے آپ کو کھلا آفر دیا, آئیے بیٹھیے, آمنے سامنے جو بھی ہے بات کریں گے. عدالت جانے سے پرہیز کیجیے, گریز کیجیے. جی جی یہ 2002 میں جو یہ بتا رہے ہیں کہ ہمارے مولانا قاسمی صاحب نے یہ میٹنگ کی تھی, برابر کی تھی, میں بھی اس میں تھی, لیکن جب عورتوں نے اپنے دکھڑے روئے ہیں اور بتائے ہیں تب مولانا قاسمی صاحب نے یہ بولے کہ ہمیں افسوس ہے. افسوس سے نہیں جتایا جاتا ہے, ان کے دکھ وہی عورت جانتی ہے جس کے اوپر بیتتی ہے.
تو پلیز اگر یہ جاننا ہے تو آئیے اس جگہ پہ جہاں یہ عورتیں اپنے کیس لے کر آتی ہے, جہاں وہ اپنے بیانات پیش کرتی ہے, فون پر بتاتی ہے کہ اس کو ای میل کے ذریعے طلاق ملا ہے, فیس بک کے ذریعے طلاق ملا ہے. کیا ایسے طلاقیں ہوتی ہے؟ چٹھی پھینک کے طلاق دیا گیا ہے, روڈ پہ چلتی ہے تو طلاق دیا گیا ہے. کیا ایسے طلاقیں ہوتی ہے؟ ہم اپنے رسول کی بات کرتے ہیں, اپنے اللہ اور پیغمبروں کی بات کرتے ہیں, لیکن جس طرح عورتوں کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے, عورت کو برابری کا سمانی حق دیا گیا ہے قرآن شریف میں, لیکن آج عورت کے ساتھ جو زیادتی ہوتی ہے وہ کوئی نہیں دیکھتا ہے. جی بالکل. فرنگی محلی صاحب, ایک آخری سوال آپ سے کروں گا, بالکل مختصر جواب چاہوں گا. کیا آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ میں خواتین کے ممبر کی تعداد بڑھانے کی ضرورت نہیں ہے؟ جس طرح کے مسائل خواتین کے بڑھتے جا رہے ہیں, زیادہ مسائل خواتین کے ہی آ رہے ہیں مردوں کے بنسبت, تو کیا ان کی تعداد بڑھانے کی ضرورت نہیں ہے تاکہ ان مسائل کو جلد سے جلد حل کیا جائے, ان کا نپٹارہ کیا جا سکے؟ خواتین کے بھی مسائل ہیں, مردوں کے بھی مسائل ہیں, صرف خواتین کے مسائل نہیں ہیں. اور زیادہ جو ان کے سامنے آ رہے ہیں, نظر آ رہے ہیں, وہ خواتین کیا آ رہے ہیں موجود ہیں. ضرورت اس بات کی ہے, وہ میڈیا میں ایسا محسوس ہو رہا ہے, لیکن اگر آپ عدالتوں میں دیکھیں تو آپ اس نتیجے پر پہنچیں گے کہ خواتین سے زیادہ مرد جو ہیں وہ ان سب چیزوں کا شکار ہو رہے ہیں. بہرحال پرسنل لا بورڈ میں خواتین کا معقول ریپریزنٹیشن ہے, اور اگر ضرورت پڑی اور مجلس عاملہ اس پر متفق ہوئی تو ان کی تعداد میں اضافہ بھی کیا جا سکتا ہے. جی بالکل. خالد رشید صاحب, قاسم رسول الیاسی صاحب اور خاتون شیخ, تینوں کا آپ بہت بہت شکریہ بگ بلیٹن میں شامل ہونے کے لیے. تو ناظرین, بگ بلیٹن کے آج کے شو میں بس اتنا ہی. کل کسی نئے موضوع کے ساتھ ہم پھر حاضر ہوں گے. آداب.